मेरा नाम जुहेब है और अगर मैं ये सब अपनी आंखों से ना देखता तो शायद कभी यकीन न करता कि दुनिया में कुछ जगह ऐसी भी हैं जहां इंसान को जाना ही नहीं चाहिए। मगर मैं गया और उस एक गलती ने मेरी पूरी जिंदगी बदल दी। मैं एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म मेकर था। मेरा शौक था दुनिया की पुरस्कार जगहों को खोजना, वीरान जंगल, पुराने खंडर और ऐसी कहानियां जिन्हें लोग सिर्फ अफसाना समझते थे। मगर उस साल मुझे एक ऐसी कहानी मिली जिसने मुझे पाकिस्तान के शुमाल में मौजूद एक वीरान पहाड़ी इलाके तक पहुंचा दिया। लोग उसे सांपों की वादी कहते थे, एक ऐसी जगह जहां रात के वक्त जमीन के नीचे से सरगोशियां आती थीं और कई लोग वहां जाकर कभी वापस नहीं आए थे। पहले तो मैं हंसा, मगर फिर मुझे एक बूढ़े शख्स की वीडियो मिली। वो मरने से पहले बार बार एक ही बात कह रहा था। वो इंसान नहीं थे, वो सांप थे और उनकी आंखें आग की तरह जल रही थीं। बस यही वो लम्हा था जब मैंने फैसला किया कि मुझे वहां जाना है। मेरे साथ मेरा दोस्त हमजा भी था। हम दोनों जीप में कई घंटे सफर करते हुए आखिरकार उस वादी तक पहुंचे। शाम हो रही थी। पूरा इलाका अजीब हद तक खामोश था। ना परिंदे, ना जानवर, सिर्फ हवा जो पहाड़ों के दरमियान सीटियों की तरह आवाज निकाल रही थी। भाई, मुझे ये जगह ठीक नहीं लग रही, हमजा ने धीमी आवाज में कहा। मैं हंसा। डर गए हो? मगर सच ये कि मेरे दिल में भी अजीब बेचैनी थी। अचानक हमें दूर एक झोपड़ी नजर आई। वहां एक बूढ़ा शख्स बैठा आग जला रहा था। हम उसके पास गए। जैसे ही उसने हमें देखा, उसके चेहरे का रंग उड़ गया। तुम लोग यहां क्यों आए हो? मैंने उसे अपनी डॉक्यूमेंट्री के बारे में बताया, मगर वो मुसलसल नफी में सर हिलाता रहा। वापस चले जाओ, इससे पहले कि वो तुम्हें देख लें। हमजा बेचैन हो गया। वो कौन? बूढ़े शख्स के हाथ कांपने लगे। फिर उसने बहुत आहिस्ता कहा, जिन्नाती सांप। मेरे जिस्म में हल्की सर्द लहर दौड़ गई। ये सिर्फ कहानी है ना? उसने फौरन मेरी तरफ देखा और उसकी आंखों में हकीकी खौफ था। काश ऐसा होता। फिर वो हमारे करीब आया और सरगोशी की। अगर रात को किसी औरत के रोने की आवाज सुनो तो पीछे मत देखना, और अगर जमीन के नीचे से सरगोशियां आए तो भाग जाना। हमजा हंस पड़ा, मगर न जाने क्यों मेरा दिल तेजी से धड़कने लगा। उस रात हमने वादी के करीब अपना कैंप लगाया। हवा बहुत ठंडी थी और पूरा जंगल गैर मामूली हद तक खामोश। मैं कैमरा चेक कर रहा था कि अचानक दूर पहाड़ों के दरमियान मुझे हल्की सी रोशनी नजर आई, जैसे किसी गार के अंदर आग जल रही हो। हमजा, वो देखो। वो फौरन मेरी तरफ आया। यहां कोई रहता है? मैंने कैमरा जूम किया और अगले ही लम्हे मेरी सांस रुक गई। गार के बाहर कुछ लोग खड़े थे, मगर उनकी हरकतें अजीब थीं। वो सीधे नहीं चल रहे थे, बल्कि जमीन पर रेंग रहे थे। मेरी रूह कांप गई। ये क्या है? अचानक कैमरे की स्क्रीन में मौजूद एक वजूद ने सर उठाया और सीधा मेरी तरफ देखा। मेरा दिल रुक गया, क्योंकि उसकी आंखें इंसानी नहीं थीं। वो मुकम्मल सुनहरी थीं और अंधेरे में चमक रही थीं। हमजा खौफ से पीछे हट गया। जुहेब, गाड़ी निकालो। मगर उस वक्त बहुत देर हो चुकी थी, क्योंकि अगले ही लम्हे जमीन के नीचे से सरगोशियां आने लगीं। इंसान आ गए। मेरी रूह जिस्म से निकल गई। तुमने सुना?
حمزہ کے چہرے کا رنگ سفید پڑ چکا تھا۔ پھر اچانک ہماری گاڑی کے نیچے کچھ زور سے ٹکرایا۔ دھم! پورا کیمپ ہل گیا۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے ٹارچ نیچے کی اور میری چیخ نکل گئی، کیونکہ زمین کے اندر سے ایک بہت بڑا سانپ آدھا باہر نکل آیا تھا۔ مگر اصل خوف اس کی جسامت نہیں تھی، اصل خوف اس کا چہرہ تھا۔ وہ مکمل انسان جیسا تھا اور وہ ہمیں دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ آخر کار انسان خود ہمارے پاس آ گئے۔ اس رات مجھے احساس ہوا کچھ سانپ زہر سے نہیں، اپنی آواز سے شکار کرتے ہیں۔ آخر کار انسان خود ہمارے پاس آ گئے۔ وہ آواز زمین کے اندر سے آئی تھی، مگر وہ عام آواز نہیں تھی۔ وہ ایسی تھی جیسے کئی لوگ ایک ساتھ بول رہے ہوں۔ میری روح کانپ گئی۔ میں اور حمزہ خوف سے جم گئے تھے۔ ہمارے سامنے موجود وہ دیو ہیکل سانپ آدھا زمین سے باہر نکلا ہوا تھا۔ اس کا جسم کالی چمکتے ہوئے چھلکوں سے بھرا تھا اور چہرہ وہ مکمل انسان جیسا تھا۔ لمبے بال، پیلی آنکھیں اور ہونٹوں پر خوفناک مسکراہٹ۔ وہ آہستہ آہستہ ہمیں دیکھ رہا تھا جیسے شکاری شکار کو دیکھتا ہے۔ حمزہ نے کانپتی آواز میں کہا، یہ کیا چیز ہے؟ اچانک وہ مخلوق ہنسنے لگی۔ اس کی ہنسی سے زمین کانپنے لگی۔ ہم وہ ہیں جنہیں انسان کہانی سمجھتے ہیں۔ میں نے فوراً حمزہ کا ہاتھ پکڑا۔ گاڑی میں بیٹھو۔ ہم دونوں جیپ کی طرف بھاگے، مگر اگلے ہی لمحے زمین پھٹ گئی اور ہمارے ارد گرد درجنوں سانپ نکل آئے۔ مگر وہ عام سانپ نہیں تھے۔ کچھ کے چہرے عورتوں جیسے تھے، کچھ بچوں جیسے، اور کچھ کے چہرے آدھے انسان اور آدھے سانپ۔ وہ سب ہمیں گھور رہے تھے۔ یہ فرار ہونا چاہتے ہیں، انسان ہمیشہ بھاگتے ہیں۔ میری سانس رکنے لگی۔ حمزہ چیخا، زہیب! اچانک ایک سانپ بجلی کی طرح اچھلا اور حمزہ کو زمین پر گرا دیا۔ میں چیخ پڑا، حمزہ! میں اس کی طرف بھاگا، مگر جیسے ہی میں قریب پہنچا، وہ سانپ حمزہ کے چہرے کے بالکل قریب آیا اور سرگوشی کی، ہمیں تمہاری آنکھیں پسند آئیں۔ میری روح جسم سے نکل گئی۔ پھر اس سانپ کی زبان آہستہ آہستہ باہر نکلی، لمبی، کالی اور دو حصوں میں بٹی ہوئی۔ وہ حمزہ کی آنکھ کے قریب پہنچنے لگی۔ میں نے فوراً زمین سے لکڑی اٹھائی اور پوری طاقت سے اس سانپ کے سر پر ماری۔ چٹاخ! وہ مخلوق خوفناک چیخ کے ساتھ پیچھے ہٹ گئی۔ اس کی چیخ انسان اور جانور کے درمیان کسی آواز جیسی تھی۔ تمام سانپ غصے سے ہمیں دیکھنے لگے۔ پھر ایک عورت نما سانپ آگے آئی۔ اس کی لمبی سفید بال تھے اور سنہری آنکھیں۔ وہ مجھے غور سے دیکھنے لگی، پھر آہستہ سے بولی، یہ وہی ہے۔ اچانک تمام سانپ خاموش ہو گئے۔ میرا دل زور سے دھڑکا۔ کون؟ وہ عورت نما سانپ آہستہ آہستہ میرے قریب آئی۔ اس کا نچلا جسم مکمل سانپ کا تھا، بہت بڑا اور سیاہ چھلکوں سے بھرا ہوا۔ وہ واپس آ گیا۔ اس نے سرگوشی کی۔ میری روح کانپ گئی۔ میں کچھ نہیں سمجھ رہا۔ اچانک اس عورت نما مخلوق نے اپنا ہاتھ میرے سینے پر رکھا اور اگلے ہی لمحے میرے دماغ میں خوفناک تصویریں چلنے لگیں۔ ایک پرانا غار، ہزاروں سانپ اور ان کے درمیان ایک انسان۔ وہ شخص خون میں لت پت کھڑا تھا اور اس کے ہاتھ میں عجیب سنہری خنجر تھا۔ پھر اس نے غار کے بیچوں بیچ موجود ایک دیو ہیکل سانپ کو مار دیا۔ پورا غار چیخوں سے گونج اٹھا۔ اور پھر میں نے اس انسان کا چہرہ دیکھا۔ میری چیخ نکل گئی، کیونکہ وہ چہرہ میرا تھا۔ میں جھٹکے سے حقیقت میں واپس آیا، ہانپتے ہوئے۔ یہ ممکن نہیں۔ وہ عورت نما سانپ خاموشی سے مجھے دیکھتی رہی۔
تمہیں یاد نہیں مگر ہم تمہیں بھولے نہیں۔ حمزہ خوف سے کانپ رہا تھا۔ زہیب، یہ لوگ کون ہیں؟ اچانک دور موجود غار کے اندر سے بہت بھاری آواز آئی، ملکہ، اسے ہمارے پاس لاؤ۔ پورا جنگل لرز گیا۔ تمام سانپ فوراً جھک گئے۔ میری سانس رک گئی کیونکہ اس آواز میں کچھ غیر انسانی تھا۔ پھر غار کے اندر دو بہت بڑی سنہری آنکھیں کھلی، اتنی بڑی کہ پورا غار ان سے بھر گیا۔ حمزہ خوف سے چیخ پڑا، بھاگو! ہم دونوں فوراً جنگل کی طرف بھاگے، مگر پیچھے سے رینگنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ سینکڑوں سانپ ہمارا پیچھا کر رہے تھے۔ درختوں کے درمیان سنہری آنکھیں چمک رہی تھیں اور ہر طرف سرگوشیاں گونج رہی تھیں۔ وہ واپس آ گیا، قربانی مکمل ہوگی۔ میری سانس رکنے لگی۔ کون سی قربانی؟ اچانک حمزہ زور سے چیخا۔ میں فوراً مڑا اور میری روح جسم سے نکل گئی کیونکہ ایک بہت بڑا سانپ درخت سے لٹکا ہوا تھا اور اس نے حمزہ کو گردن سے پکڑ رکھا تھا۔ حمزہ کی آنکھیں خوف سے باہر نکل رہی تھیں۔ پھر وہ سانپ آہستہ سے بولا، انسان، تم دیر سے واپس آئے ہو۔ اس رات مجھے احساس ہوا وہ صرف میرا شکار نہیں کر رہے تھے، وہ میرا انتظار کر رہے تھے۔ انسان، تم دیر سے واپس آئے ہو۔ وہ دیو ہیکل سانپ حمزہ کی گردن پکڑے درخت سے لٹکا ہوا تھا۔ اس کی سنہری آنکھیں اندھیرے میں جل رہی تھیں اور اس کی زبان آہستہ آہستہ باہر آ رہی تھی، لمبی، کالی، دو حصوں میں بٹی ہوئی۔ حمزہ سانس لینے کے لیے تڑپ رہا تھا۔ زہیب! میں خوف سے جم گیا تھا، مگر اگلے ہی لمحے میرے اندر نہ جانے کہاں سے ہمت آئی۔ میں نے زمین سے پتھر اٹھایا اور پوری طاقت سے اس سانپ کی آنکھ پر دے مارا۔ چٹا! وہ مخلوق خوفناک چیخ کے ساتھ پیچھے ہٹی۔ حمزہ زمین پر گر گیا۔ بھاگو! میں نے اس کا ہاتھ پکڑا اور ہم دونوں جنگل کی طرف دوڑ پڑے۔ پیچھے سے رینگنے کی خوفناک آوازیں آ رہی تھیں۔ سینکڑوں سانپ ہمارا پیچھا کر رہے تھے۔ درختوں کے درمیان سنہری آنکھیں چمک رہی تھیں اور ہر طرف سرگوشیاں گونج رہی تھیں۔ اسی جانی مت دو، وہ واپس آیا ہے، قربانی مکمل کرو۔ میری سانس تیزی سے چل رہی تھی، دل اتنی زور سے دھڑک رہا تھا جیسے سینہ پھٹ جائے گا۔ ہم مسلسل بھاگتے رہے، مگر عجیب بات یہ تھی، جنگل ختم ہی نہیں ہو رہا تھا۔ ہر طرف ایک جیسی تاریکی، ایک جیسے درخت، اور ہر چند لمحوں بعد ہمیں وہی غار دوبارہ نظر آ جاتا۔ حمزہ ہانپتے ہوئے رک گیا۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ میں نے گھبرا کر ارد گرد دیکھا، پھر میری نظر درختوں پر پڑی اور میری روح کانپ گئی۔ تمام درختوں پر عجیب نشان بنے ہوئے تھے، سانپوں جیسے، مگر ان کے درمیان انسانی آنکھیں بنی ہوئی تھیں۔ اچانک ہوا رک گئی، پورا جنگل خاموش ہو گیا، اور پھر ایک عورت کی آواز گونجی، اسے یہاں لے آؤ۔ میرے جسم میں سرد لہر دوڑ گئی، وہی عورت نما سانپ جو خود کو ملکہ کہہ رہی تھی۔ اچانک زمین ہمارے قدموں کے نیچے ہلنے لگی اور اگلے ہی لمحے درختوں کی جڑوں کے درمیان سے سانپ نکلنے لگے، چھوٹے، بڑے، کالے، اور ان سب کی آنکھیں سنہری تھیں۔ حمزہ چیخ پڑا، ہم مر جائیں گے! مگر پھر اچانک تمام سانپ رک گئے اور ایک ساتھ سر جھکا لیا۔ میں حیران رہ گیا، یہ کیا؟ پھر مجھے احساس ہوا وہ مجھے دیکھ رہے تھے، صرف مجھے۔ اچانک میرے بازو میں شدید درد اٹھا، میں چیخ پڑا، میری جلد جلنے لگی تھی اور اس پر آہستہ آہستہ ایک نشان بننے لگا، سنہری رنگ کا، بالکل سانپ کی آنکھ جیسا۔ حمزہ خوف سے پیچھے ہٹ گیا۔ زہیب، تمہارے ہاتھ پر! میری سانس رکنے لگی
کیونکہ جیسے ہی وہ نشان مکمل ہوا تمام سانپ ایک ساتھ زمین پر جھک گئے۔ وارث واپس آ گیا۔ میرے دماغ میں درد شروع ہو گیا اور اچانک تصویریں چمکنے لگیں۔ میں نے خود کو ایک بہت پرانے غار میں دیکھا۔ چاروں طرف آگ جل رہی تھی اور میرے سامنے وہی عورت نما سانپ کھڑی تھی، مگر اس وقت وہ جوان لگ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں عجیب محبت تھی۔ وہ آہستہ سے بولی، اگر تم نے قبیلہ چھوڑا تو وہ تمہیں کبھی زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ پھر میں نے خود کو دیکھا، مگر میرا لباس مختلف تھا اور میرے ہاتھ میں سنہری خنجر تھا۔ میں نے اس عورت کی طرف دیکھا اور آہستہ سے کہا، میں واپس آؤں گا۔ اچانک خون کی چیخیں گونجی، غار لرزنے لگا اور ایک دیو ہیکل سانپ اندھیرے سے باہر آیا، اتنا بڑا کہ اس کا سر غار کی چھت سے ٹکرا رہا تھا۔ اس کی آنکھیں جل رہی تھیں اور اس نے غصے سے چیخا، انسان کبھی ہمارے بادشاہ نہیں بن سکتے۔ پھر میں نے دیکھا وہ دیو ہیکل سانپ مجھ پر حملہ کرتا ہے اور سب کچھ خون میں ڈوب جاتا ہے۔ میں چیختا ہوا حقیقت میں واپس آیا، ہانپتے ہوئے۔ یا اللہ! حمزہ مجھے خوف سے دیکھ رہا تھا۔ تم نے کیا دیکھا؟ میں کچھ بول نہ سکا کیونکہ اب مجھے سمجھ آ رہا تھا یہ جگہ مجھے جانتی تھی، اور شاید میں بھی کبھی اس جگہ کا حصہ تھا۔ اچانک جنگل کے پیچھے سے زوردار دھماکہ ہوا۔ دھم! زمین پھٹ گئی اور اس دراڑ کے اندر سے ایک بہت بڑا سیاہ سانپ باہر آیا، مگر اس کا سر انسانی تھا، بوڑھا، اور اس کی پیشانی پر سنہری تاج تھا۔ تمام سانپ فوراً جھک گئے۔ عظیم بادشاہ، عظیم بادشاہ! میری روح کانپ گئی۔ وہ مخلوق آہستہ آہستہ میری طرف بڑھی اور پھر اس نے میری آنکھوں میں دیکھ کر کہا، آخر کار میرا بیٹا واپس آ گیا۔ اس لمحے مجھے احساس ہوا میں صرف انسان نہیں تھا، میرا تعلق اس خوفناک سانپوں کے قبیلے سے تھا۔ آخر کار میرا بیٹا واپس آ گیا۔ وہ الفاظ سنتے ہی میرا پورا جسم سن ہو گیا۔ میرے سامنے کھڑا وہ دیو ہیکل سانپ، جس کا آدھا جسم انسان اور آدھا سانپ تھا، مجھے اپنی جلتی ہوئی سنہری آنکھوں سے گھور رہا تھا، اور اس کی آواز زمین کے اندر تک گونج رہی تھی۔ نہیں، میرے منہ سے بمشکل نکلا، یہ جھوٹ ہے۔ مگر اگلے ہی لمحے میرے بازو پر بنا سنہری نشان جلنے لگا۔ میں درد سے چیخ پڑا اور اچانک میرے ارد گرد موجود تمام سانپ زمین پر جھک گئے۔ شہزادہ واپس آ گیا۔ حمزہ خوف سے پیچھے ہٹ گیا۔ زہیب، یہ لوگ پاگل ہیں، چلو یہاں سے۔ میں خود بھی یہی چاہتا تھا، مگر میرا جسم حرکت نہیں کر رہا تھا، کیونکہ جیسے جیسے وہ بوڑھا سانپ میرے قریب آ رہا تھا، میرے دماغ میں عجیب یادیں جاگ رہی تھیں۔ ایک پرانا محل زمین کے نیچے بنا ہوا، دیواروں پر سنہری سانپوں کے نشان اور ہزاروں مخلوقات جو میرے سامنے جھکی ہوئی تھی۔ پھر میں نے خود کو دیکھا۔ میں انسان نہیں لگ رہا تھا۔ میری آنکھیں سنہری تھیں اور میرے گلے کے نیچے کالے چھلکے موجود تھے۔ میں خوف سے چیختا ہوا حقیقت میں واپس آیا۔ یہ سب بند کرو! وہ بوڑھا سانپ خاموشی سے مجھے دیکھتا رہا، پھر آہستہ سے بولا، تم بھول چکے ہو، مگر تمہارا خون ہمیں نہیں بھولا۔ میری سانس رکنے لگی۔ میں انسان ہوں۔ اچانک
तमाम सांप हंसने लगे। वो हंसी इतनी खौफनाक थी कि पूरा जंगल कांपने लगा। इंसान, तुम सिर्फ आधे इंसान हो। मेरी रूह कांप गई। हमजा गुस्से से चीखा, उसे छोड़ दो। अचानक वो औरत नुमा सांप बिजली की रफ्तार से हमजा के सामने आई और उसकी गर्दन पकड़ ली। खामोश। हमजा हवा में लटक गया, उसकी सांस रुकने लगी। मैं चीख पड़ा, उसे छोड़ दो। और फिर मेरे अंदर कुछ टूट गया। अचानक मेरे जिस्म से सुनहरी रोशनी निकली, पूरा जंगल लरस गया और वो औरत नुमा सांप दर्द से चीखती हुई पीछे जा गिरी। तमाम सांप खौफ से पीछे हट गए। शहजादे की ताकत। वो जाग रही है। मैं खुद खौफसदा हो गया क्योंकि मेरे हाथ बदल रहे थे। जिल्द के नीचे सुनहरी छिलके नमूदार हो रहे थे और मेरी आंखों के सामने सब कुछ साफ होने लगा था। मैं दरख्तों के पीछे छुपे सांप भी देख सकता था, जमीन के नीचे हरकत करती चीजें भी। हमजा कांपती आवाज में बोला, ज़ुहैब, तुम्हारी आंखें। मैं फौरन एक पानी के गड्ढे के पास गया और जैसे ही अपना अक्स दिखा, मेरी चीख निकल गई। मेरी आंखें मुकम्मल सुनहरी हो चुकी थीं, बिल्कुल उन सांपों जैसी। मैं पीछे हट गया। या अल्लाह, वो बूढ़ा सांप आहिस्ता आहिस्ता मेरे करीब आया। ये तुम्हारी असल है। तुम इंसानों में पैदा जरूर हुए, मगर तुम्हारी रूह इस कबीले की है। मेरी सांस रुकने लगी। क्यों? फिर वो बूढ़ा सांप खामोश हो गया और पहली बार उसकी आंखों में उदासी नजर आई, क्योंकि तुम्हारी मां इंसान थी। पूरा जंगल खामोश हो गया, हत्ता कि हवा भी। मेरे कदम लड़खड़ा गए। क्या? वो आहिस्ता से बोला, मैंने एक इंसानी औरत से मोहब्बत की और तुम पैदा हुए आधे इंसान और आधे जिन्नाती सांप। मेरी रूह कांप गई। नहीं, ये मुमकिन नहीं। अचानक मेरे दिमाग में एक औरत की चीख गूंजी। मैंने खुद को एक झोंपड़ी में देखा। एक इंसानी औरत मुझे अपनी बाहों में लिए रो रही थी और दरवाजे के बाहर हजारों सांप रेंग रहे थे। फिर वो औरत चीखी, मेरे बच्चे को मत ले जाओ। और एक देव हैकल सांप उसे घसीटकर अंधेरे में ले गया। मैं दर्द से हकीकत में वापस आया और मेरी आंखों से आंसू निकल आए। मेरी मां। वो बूढ़ा सांप खामोशी से बोला, उसने तुम्हें बचाने के लिए अपनी जान दी। अचानक पूरे जंगल में अजीब सरगोशियां गूंजने लगीं। तमाम सांप खौफसदा हो गए। वो जाग गई। मलका जाग गई। मेरी सांस रुक गई। कौन? अचानक जमीन जोर से हिलने लगी और दूर मौजूद गार के अंदर से एक खौफनाक चीख गूंजी, इतनी खौफनाक कि दरख्त टूटने लगे। फिर गार के अंधेरे में दो सुर्ख आंखें खुली। वो सुनहरी नहीं थीं, बल्कि खून की तरह सुर्ख। तमाम सांप खौफ से जमीन पर झुक गए, हत्ता कि वो बूढ़ा बादशाह भी। फिर गार के अंदर से एक औरत की आवाज आई, मेरे बेटे को वापस लाओ। उस लम्हे एहसास हुआ जिन्नाती सांपों के कबीले में मुझसे भी ज्यादा खतरनाक कोई चीज जिंदा थी, और वो मेरी मां थी। मेरे बेटे को वापस लाओ। वो आवाज गार के अंदर से आई थी, मगर वो आम आवाज नहीं थी। वो ऐसी थी जैसे हजारों औरतें एक साथ सरगोशी कर रही हों। पूरा जंगल लरजने लगा, दरख्तों की शाखें टूटने लगीं और जमीन के नीचे कुछ बहुत बड़ा हरकत कर रहा था। तमाम सांप खौफ से झुके हुए थे, हत्ता कि वो बूढ़ा बादशाह भी, जिसकी एक आवाज पर पूरा कबीला कांप जाता था। हमजा मेरे करीब आया। उसके चेहरे पर मौत जैसा खौफ था। ज़ुहैब, हमें यहां से निकलना होगा। मगर मैं हरकत नहीं कर पा रहा था।
क्योंकि मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था और मेरे अंदर कोई अजीब ताकत जाग रही थी। वो सुर्ख आंखें अब भी गार के अंदर चमक रही थीं, मुझे घूरती हुई, जैसे वो मुझे पहचानती हो। अचानक वो औरत नुमा सांप मेरे करीब आई। उसकी सुनहरी आंखों में खौफ था। शहजादे, मलिका आपको देखना चाहती हैं। मेरी रूह कांप गई। वो वाकई मेरी मां है? वो खामोश रही और उस खामोशी ने मुझे जवाब दे दिया। अचानक गार के अंदर से खौफनाक चीख गूंजी, उसे अंदर लाओ। पूरा जंगल हिल गया और मेरे बाजू पर बना सुनहरी निशान जलने लगा। मैं दर्द से झुक गया, मगर अजीब बात यह थी, वो दर्द मुझे गार की तरफ खींच रहा था, जैसे कोई ताकत मुझे बुला रही हो। हमजा ने मेरा हाथ पकड़ लिया। मत जाओ। मैंने उसकी तरफ देखा और पहली बार मुझे उसके जिस्म के अंदर हरकत करती चीजें नजर आईं। मैं चौंक गया। उसकी रगों के अंदर छोटे काले सांप रेंग रहे थे। मेरी सांस रुक गई। हमजा, तुम्हारे अंदर? हमजा हैरान हो गया। क्या? अचानक वो बूढ़ा बादशाह हंसने लगा। वो जंगल में दाखिल हुआ था, अब जहर उसके खून में जा चुका है। हमजा खौफ से कांपने लगा। सुहेब, ये क्या कह रहा है? अचानक हमजा दर्द से चीख पड़ा। वो जमीन पर गिर गया और उसकी रगें सियाह होने लगी। मेरे जिस्म में सर्द लहर दौड़ गई। हमजा! मैं उसकी तरफ भागा, मगर अगले ही लम्हे हमजा के मुंह से काला धुआं निकलने लगा और उसकी आंखें आहिस्ता आहिस्ता सुनहरी होने लगीं। नहीं, मेरे हाथ कांपने लगे। वो औरत नुमा सांप सरगोशी में बोली, अगर मलिका चाहे तो वो उसे बचा सकती हैं। मेरी सांस रुक गई। और अगर ना चाहे? वो खामोश हो गई। फिर आहिस्ता से बोली, तो वो मुकम्मल सांप बन जाएगा। हमजा जमीन पर तड़प रहा था। उसकी जिल्द के नीचे कुछ हरकत कर रहा था, जैसे सैकड़ों सांप उसके जिस्म के अंदर रेंग रहे हों। वो चीखा, ज़ुहैब, मुझे बचाओ! मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैं फौरन गार की तरफ मुड़ा। मैं अंदर जा रहा हूं। हमजा ने मेरा हाथ पकड़ लिया। मत जाओ, वो तुम्हें वापस नहीं आने देंगे। मैं खामोश हो गया, क्योंकि सच ये था, मैं खुद भी यही महसूस कर रहा था, जैसे ये गार मेरा इंतजार कर रहा हो। मैं आहिस्ता आहिस्ता अंधेरे गार के अंदर दाखिल हुआ। जैसे ही अंदर कदम रखा, हवा बदल गई, बहुत ठंडी और अजीब हद तक भारी। दीवारों पर सुनहरी सांपों के निशान बने हुए थे और हर तरफ सरगोशियां गूंज रही थीं। शहजादा वापस आ गया। मेरी सांस रुकने लगी। जैसे जैसे मैं अंदर जा रहा था, मुझे जमीन के नीचे कुछ बहुत बड़ा हरकत करता महसूस हो रहा था। फिर मैं एक बहुत बड़े हॉल में पहुंचा और वहां पहुंचते ही मेरी रूह जिस्म से निकल गई। पूरा हॉल सांपों से भरा हुआ था। हजारों सांप दीवारों पर, जमीन पर और छत से लटके हुए। मगर असल खौफनाक चीज हॉल के दरमियान मौजूद थी। एक देव हैकल सफेद सांप, इतना बड़ा कि उसका जिस्म पूरे हॉल में फैला हुआ था। उसकी आंखें खून की तरह सुर्ख थीं और उसका आधा चेहरा इंसानी औरत जैसा था। बहुत खूबसूरत, मगर खौफनाक। वो आहिस्ता आहिस्ता मेरी तरफ बढ़ी और फिर उसने मेरा चेहरा अपने ठंडे हाथों में ले लिया। मेरी सांस रुक गई, क्योंकि उसकी आंखों में आंसू थे। मेरा बेटा, आखिरकार तुम वापस आ गए। मेरा दिल जोर से धड़का। आप मेरी मां हैं? वो हल्के से मुस्कुराई, मगर उस मुस्कुराहट में अजीब दर्द था। मैंने तुम्हें बचाने के लिए
तुम्हें इंसानों के दरमियान भेज दिया था, मगर अब वो जाग चुका है। मेरी सांस रुक गई। कौन? अचानक पूरा गार लरजने लगा और हॉल के नीचे से खौफनाक धाड़ सुनाई दी। तमाम सांप खौफ से पीछे हट गए, हत्ता कि मेरी मां भी। फिर उसने खौफजदा नजरों से जमीन की तरफ देखा और सरगोशी की। सांपों का असल बादशाह कैद से आजाद हो रहा है। उस लम्हे मुझे एहसास हुआ, यह कबीला उस देवहैकल मखलूक से खौफजदा था जिसे वो खुद हजारों साल पहले कैद कर चुकी थी। सांपों का असल बादशाह कैद से आजाद हो रहा है। मेरी मां की आवाज खौफ से कांप रही थी और ये वो लम्हा था जब मुझे पहली बार एहसास हुआ कि जिस मखलूक से पूरा कबीला डरता है वो कोई आम जिन्नाती सांप नहीं था। वो कुछ और था, कुछ ऐसा जो शायद इंसानी अक्ल से बाहर था। पूरा गार हिलने लगा, छत से पत्थर गिरने लगे और जमीन के नीचे से खौफनाक धाड़ें आ रही थीं। तमाम सांप दीवारों के साथ चिपक गए, कुछ खौफ से सरगोशियां कर रहे थे। वो जाग रहा है, हम सब मर जाएंगे। मेरी सांस रुकने लगी। मैंने अपनी मां की तरफ देखा। ये आखिर है क्या? वो चंद लम्हे खामोश रही, फिर आहिस्ता से बोली, हजारों साल पहले ये दुनिया सिर्फ इंसानों की नहीं थी। जमीन के नीचे ऐसी मखलूकात रहती थीं जो जिन्नात से भी ज्यादा खतरनाक थीं, और उन सब का बादशाह नागे आजम था। अचानक पूरा गार जोर से हिला। धड़ाम! जमीन दरमियान से फट गई और उस दरार के अंदर से सुर्ख रोशनी निकलने लगी। मेरी रूह कांप गई क्योंकि उस रोशनी के साथ हजारों आवाजें आ रही थीं, चीखें, सरगोशियां और हंसी, ऐसी हंसी जो इंसान को पागल कर दे। मेरी मां फौरन मेरे सामने आ गई। जुहेब, जो भी हो उसकी आंखों में मत देखना। मगर अगले ही लम्हे जमीन फट गई और वो चीज बाहर आई। मेरी सांस रुक गई। वो इतना बड़ा था कि पूरा गार उसके जिस्म से भर गया। काले छिलके जिन पर सुर्ख निशान चमक रहे थे, और उसका सर इंसानी था मगर मुकम्मल इंसान नहीं। उसकी चेहरे पर दर्जनों आंखें थीं और हर आंख मुझे घूर रही थी। तमाम सांप जमीन पर झुक गई। नागे आजम, नागे आजम! मेरा जिस्म कांपने लगा। फिर वो देव हैकल मखलूक हंसने लगी। आखिरकार मेरे वारिस को वापस लाया गया। मेरी रूह जिस्म से निकल गई। वारिस? मेरी मां चीखी, झूठ मत बोलो! नागे आजम की तमाम आंखें उसकी तरफ मुड़ गईं। तुमने उसे इंसानों में छुपा दिया, मगर उसके खून को नहीं बदल सकी। अचानक मेरे बाजू पर बना सुनहरी निशान चलने लगा। मैं दर्द से जमीन पर गिर गया और फिर मेरे जिस्म के अंदर कुछ जागने लगा। मेरी जिल्द पर सुनहरी छिलके नमूदार होने लगे। मेरे नाखून लंबे हो गए और मेरी आंखें मुकम्मल सुनहरी हो गईं। मैं चीख पड़ा, मेरे साथ क्या हो रहा है? नागे आजम हंसने लगा। तुम मेरी नस्ल से हो और अब तुम्हें अपनी असल कबूल करना होगी। अचानक मेरे दिमाग में हजारों तस्वीरें आने लगीं। खून, जंगें और इंसानों के जलते हुए शहर। मैंने खुद को देखा। मैं नागे आजम के साथ खड़ा था और मेरे कदमों के नीचे इंसान चीख रहे थे। मैं खौफ से चीखता हुआ हकीकत में वापस आया। नहीं! मेरी मां फौरन मेरे करीब आई। उसकी आंखों में आंसू थे। तुम इंसान हो जुहेब, उसकी बात मत सुनो। नागे आजम गुस्से से चीखा। इंसान कमजोर हैं,
وہ صرف شکار ہوتے ہیں۔ پورا غار لرز اٹھا اور اچانک حمزہ کی چیخ گونجی۔ میں فوراً مڑا اور میری روح کانپ گئی۔ حمزہ کو سانپوں نے جکڑ رکھا تھا اور اس کا جسم آہستہ آہستہ سانپ میں بدل رہا تھا۔ اس کی جلد پر چھلکے نکل آئے تھے اور آنکھیں مکمل سنہری ہو چکی تھیں۔ سہیب، بچاؤ! میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں اس کی طرف بڑھا، مگر ناغے اعظم کی آواز گونجی، اسے بچانا ہے تو اپنی اصل قبول کرو۔ میری سانس رک گئی۔ اگر میں مان گیا تو؟ وہ ہنسا، تو تم اس دنیا کے اگلے بادشاہ بنو گے۔ میرا دل زور سے دھڑکنے لگا اور پھر میں نے اپنی ماں کی طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں خوف تھا اور محبت بھی۔ وہ آہستہ سے بولی، طاقت ہمیشہ بادشاہ نہیں بناتی، کبھی کبھی انسانیت سب سے بڑی طاقت ہوتی ہے۔ اچانک مجھے اپنی ماں کی وہ یاد آئی جب اس نے بچپن میں مجھے بچانے کے لیے اپنی جان خطرے میں ڈالی تھی۔ میں ہانپتے ہوئے کھڑا ہوا اور پہلی بار میں نے ناغے اعظم کی آنکھوں میں دیکھا۔ میں تم جیسا نہیں بنوں گا۔ اچانک میرے سینے سے سنہری روشنی پھوٹ پڑی۔ پورا غار روشنی سے بھر گیا۔ تمام سانپ چیخنے لگے۔ ناغے اعظم غصے سے دہاڑا، ناممکن! مگر روشنی بڑھتی گئی اور پھر میرے بازو پر بنا نشان جلنے لگا۔ میں نے پوری طاقت سے اپنا ہاتھ زمین پر مارا۔ دھڑام! پورا غار ٹوٹنے لگا۔ زمین دوبارہ پھٹ گئی اور ناغے اعظم چیختا ہوا اس دراڑ کے اندر گرنے لگا۔ یہ ختم نہیں ہوا! اس کی آواز پورے غار میں گونجتی رہی۔ پھر سب کچھ خاموش ہو گیا، صرف خاموشی۔ میں زمین پر گر گیا، ہانپتے ہوئے۔ حمزہ دوبارہ انسان بن چکا تھا اور میری ماں وہ کمزور مسکراہٹ کے ساتھ مجھے دیکھ رہی تھی۔ تم نے انسانیت کو چنا، بالکل اپنے والد کی طرح۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ آپ ہمارے ساتھ چلیں۔ وہ آہستہ سے سر ہلانے لگی۔ میری دنیا یہیں ختم ہوتی ہے۔ اچانک اس کا جسم روشنی میں بدلنے لگا۔ میں چیخ پڑا، امی! وہ ہلکے سے مسکرائی اور آخری بار بولی، میرا بیٹا، کبھی اندھیرے کو اپنے دل میں جگہ مت دینا۔ پھر وہ روشنی میں بدل کر غائب ہو گئی۔ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور پہلی بار پورا غار مکمل خاموش تھا۔ میں اور حمزہ آہستہ آہستہ باہر نکل آئے۔ صبح ہو چکی تھی، مگر جیسی ہی میں وادی سے باہر نکلا، میرے بازو پر بنا سنہری نشان ایک بار پھر ہلکا سا چمکا اور ہوا میں سرگوشی گونجی۔ وارث، کچھ خون کبھی مکمل ختم نہیں ہوتے، وہ صرف صحیح وقت کا انتظار کرتے ہیں۔